बुनियादी तौर पे आज का जो हमारा टॉपिक है, जो उन्वान है जिसके ज़रिए मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ, ये भी इसी चीज़ के साथ रिलेटेड है जिसको हमने बुनियादी तौर पे सेल्फ लीडरशिप का नाम दिया है। सेल्फ लीडरशिप यानी अपने आप को कैसे बेहतर इंसान बनाने के लिए मेहनत की जाए। लीडर्स जो होते हैं वो मेहनत कर रहे होते हैं ना, क्यों जी, आपका क्या ख्याल है? लीडर्स मेहनत कर रहे होते हैं और लीडर्स जो होते हैं वो दूसरों को इंस्पायर भी कर रहे होते हैं कि वो भी मेहनत करें, राइट। और हर लीडर का अपना अपना शोबा है। मिसाल के तौर पे जो लोग गेम्स खेलते हैं, खेल के मैदान में जो उस टीम का कैप्टन होगा वो उस टीम का लीडर होगा, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं क्लास में जब जाता हूँ और एक उस्ताद के रूप में मैं वहाँ पर सामने आता हूँ, तो वो जो मेरा उस्ताद का रूप है वो वहाँ पर एक छोटी सी लीडरशिप रोल प्रोवाइड करता है मुझे। और इसके साथ जब मैं दोस्तों के साथ मिलता हूँ मिसाल के तौर पे, तो वहाँ पर ये रूप जो है वो गायब हो जाता है, लेकिन एक टीम बहरहाल रहती है। सो इससे नतीजा बुनियादी तौर पर यह निकलता है कि जो लीडर है, जो रहनुमा होता है, वो दूसरों को और अपने आप को भी इंस्पायर कर रहा होता है एक मकसद की तरफ, और उस मकसद की तरफ चलते हुए जो मेहनत, जो लगन, जो जुस्तजू उसको करनी होती है वो इनपुट के तौर पर उसमें डाल रहा होता है। लीडर बार बार पीछे मुड़ के नहीं देखता कि मैंने कितना सफ़र तय कर लिया, उसकी नज़र आगे मंजिल की तरफ होती है। और ये जो मंजिल की जुस्तजू है, जो मंजिल की तड़प है, जो मंजिल की लगन है, वो उस फ्यूल का काम करती है, वो उस ईंधन का काम करती है जिसकी बुनियाद के ऊपर लीडर खुद भी और दूसरे लोग भी अपने मंजिल की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं। ये तो मुख्तसर सी मैंने कुछ थोड़ी सी बातें आपके साथ शेयर की। यहाँ पर एक चीज़ मैं ख़ास तौर पे ज़िक्र करना चाहता हूँ, और वो ये है कि सेल्फ लीडर का मतलब ये नहीं होता कि मैं या कोई भी और अपना रहनुमा खुद ही है और वो काफ़ी है। सेल्फ लीडर का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि जो शख्स अपनी लीडरशिप करने के काबिल हो गया तो अब उसको किसी और की रहनुमाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इल्म के मदारिज हैं। इसी तरीके से इसका मतलब बुनियादी तौर पे ये निकलता है कि मुझे जिस चीज़ को सीखने की ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी के लिए, मिसाल के तौर पे, उसके लिए मुझे किसी न किसी रहनुमा की ज़रूरत पड़ेगी। सो लीडर्स ऑल्सो हैव लीडर्स। पहली बात, लीडर्स ऑल्सो हैव लीडर्स, यानी लीडर्स के भी लीडर्स होते हैं, ठीक। मैंने अभी तक मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा बंदा या औरत मेरी नज़र से नहीं गुजरी जो ये कहे कि मैं अपने बलबूते के ऊपर जो कुछ मैं बना हूँ मैं खुद से बनी हूँ या बना हूँ, राइट। चाहे उससे 1,00,000 लोग इंस्पायर हो रहे हों, लेकिन वो खुद भी किसी ना किसी से इंस्पायर होता है और होती है। सो ये जो इंस्पिरेशन है ये लीडर्स के ऊपर भी असर डालती है, और जो फॉलोअर्स होते हैं उनके ऊपर तो असर डाल ही रही होती है। तो इसका मतलब ये होता है बुनियादी तौर पे कि लीडर्स आर ऑल्सो फॉलोअर्स, राइट। फॉलो करना बुरी बात तो नहीं है, राइट। अच्छे लीडर्स को फॉलो करना अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी लीडर के कॉल ऑफ फेल में तजाद हो, उसके करैक्टर के अंदर जान ना हो, तो ऐसे लीडर की फॉलोअरशिप आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली जाती है, ठीक। सो ये कुछ बातें, बुनियादी बातें जो मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि आगे चल के जो मेरे कुछ टॉपिक्स ऐसे आएंगे जिसमें मैं इन चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा हूँगा, राइट। अच्छा, पहली बात ये है कि लीडरशिप बुनियादी तौर पर है क्या? क्या लीडरशिप कोई पोजीशन का नाम है? राइट। कुछ लोग ये कहते हैं कि जो लीडरशिप है वो बुनियादी तौर पर एक पोजीशन का नाम है। मिसाल के तौर पर मेरे हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट हैं, राइट। तो जो भी बंदा या बंदी उस पोजीशन के ऊपर बैठी हुई होगी वही लीडर है। इस ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ पर आप ये लेक्चर अटेंड कर रहे हैं, इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी एक पोजीशन है जिसको आप फाउंडर कह लीजिए, आप उसको सीईओ कह लीजिए, आप उसको डायरेक्टर कह लीजिए, कि उसकी पोजीशन पे जो बंदा बैठा हुआ होगा, जो भी कोई बैठा हुआ हो, तो वो उस ऑर्गेनाइजेशन का लीडर है, ठीक। जैसे खेल के मैदान के अंदर
جب ٹیم کھیل رہی ہوتی ہے تو اس ٹیم کا ایک کیپٹن ہوتا ہے, اور وہ جو کیپٹن ہے وہ ایک پوزیشن ہے, اور وہ پوزیشن پہ جو بھی بندہ بیٹھا ہوا ہوگا, وہ مصباح الحق ہو یا کوئی اور, وہ کیپٹن ہوگا, وہ اس ٹیم کو لیڈ کر رہا ہوگا. تو کیا یہ جو لیڈرشپ ہے, کیا یہ ایک پوزیشن ہے؟ کہہ سکتے ہیں اس کو کہ لیڈرشپ ایک پوزیشن ہے, رائٹ؟ اچھا جی, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ Okay. It will be part of that concept. Okay, good, very good. اچھا, جب ہم شروع میں بات کر رہا تھا کہ لیڈرز بھی فالوورز ہوتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے بنیادی طور پہ کہ لیڈرشپ جو ہے وہ ایک پوزیشن کا صرف نام نہیں ہے, اس کے اندر کچھ اور چیزیں بھی شامل ہو سکتی ہیں. اور اگر اس کو میں اپنی زندگی کے حوالے سے تھوڑا سا بتاؤں کہ ہم کچھ جگہوں پہ باقاعدہ پوزیشن کی بنیاد کے اوپر لیڈر ہوتے ہیں, اور کچھ جگہوں پہ ہم اپنے علم کی بنیاد کے اوپر لیڈر ہوتے ہیں. ہمارے پاس پوزیشن بے شک ٹاپ پوزیشن نہ ہو, لیکن جو ٹاپ پوزیشن والا ہے وہ ہم سے اگر مشورہ کر رہا ہے, آپ سے مشورہ کر رہا ہے کہ بے شک آپ ٹاپ پوزیشن کے اوپر نہیں ہیں, لیکن وہ آپ سے مشورہ کرتی ہے, آپ سے رائے لیتا ہے, یہ لیتی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی ایسی چیز, نالج مثال کے طور پہ, کوئی ایکسپرٹیز, کوئی ایکسپیرینس ایسا موجود ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ اس کو رہنمائی فراہم کرتے ہیں. ایگریڈ؟ سو جو پوزیشن ہے بنیادی طور پہ وہ لیڈرشپ کو حتمی طور پہ ڈیفائن نہیں کرتی. اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ لیڈرشپ از ناٹ نیسیسریلی اے پوزیشن, رائٹ؟ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں, اور ماڈرن ریسرچ جو ہے لیڈرشپ کی ڈومین میں, آپ میں سے جو لوگ لیڈرشپ کے حوالے سے کتابیں پڑھتے ہیں یا اس کے اوپر کچھ ریسرچ کرتے ہیں یا اس کے اوپر کچھ ٹیڈ ٹاکس سنتے ہیں یا کچھ اور آپ کے پاس اس کا زاویہ نظر موجود ہے, تو آپ اس چیز کو جانتے ہوں گے کہ جو لیڈرشپ ہے, اس کی ماڈرن ریسرچ یہ کہتی ہے کہ لیڈرشپ از بیسیکلی اے رول, اور یا اس کو ہم ایک فنکشن کہہ سکتے ہیں. یہ ایک رول ہے جو مختلف لوگ پلے کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ کرکٹ کی, آج کل چونکہ کرکٹ کا سیزن چل رہا ہے تو بار بار ایگزامپلز وہی آ رہی ہیں کہ کرکٹ کے میدان کے اندر جو کیپٹن ہوتا ہے اس کے پاس ایک پوزیشن تو ضرور موجود ہے, لیکن وہ اپنے ساتھ ایک جو وائس کیپٹن ہوتا ہے اور جو اس کی ٹیم کے دوسرے لوگ ہوتے ہیں وہ ان سے مشورہ بھی کرتا ہے. سو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ جب وہ مشورہ کر رہا ہے اور اس مشورے پہ اعتبار کر رہا ہے, تو بنیادی طور پر لیڈرشپ جو ہے وہ پوزیشن کے اندر صرف کیپچرڈ نہیں ہے, بلکہ وہ کسی رول یا فنکشن کے ساتھ منسلک ہے. ٹھیک, اس کو اور آسان کر دیتے ہیں. ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ٹھیک, اگر بیمار ہوں مثال کے طور پر یا بیماری سے بچنا چاہ رہے ہوں تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. تو ڈاکٹر بھی تو ہمارا لیڈر ہے نا ایک طرح کا, کیونکہ ہم اس کے دیے ہوئے دوائی, اس کے نسخے کے اوپر, انسٹرکشن کے اوپر اعتبار کرتے ہیں, رائٹ؟ تو آپ زندگی کے ہر شعبے میں جس شخص کے اوپر اعتبار کرتے ہیں وہ اس شعبے میں آپ کا لیڈر ہے یا میرا لیڈر ہے. اور جو شخص زندگی کے جس شعبے میں میرے اوپر اعتبار کرتا ہے, میں اس شعبے میں اس کا لیڈر ہوں. جو میرے اوپر اعتبار کرتا ہے میں اس کا لیڈر ہوں, رائٹ؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو ہو گئی ایک سچویشن جس کے اندر لیڈر کوئی اور شخص ہے اور فالوور, پیروکار کوئی اور شخص ہے نا جی. اب ہم جس ٹاپک کی بات کر رہے ہیں یہ تو سیلف لیڈرشپ ہے, سیلف لیڈرشپ. سو سیلف لیڈرشپ کے اندر یہ جو لیڈر اور فالوور ہے یہ تو ایک جگہ پہ اکٹھا ہوگا, میری ذات, آپ کی ذات یا کسی بھی اور شخص کی ذات. تو بنیادی طور پہ جو سیلف لیڈرشپ ہے, اس سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کے اندر پرسن اے اینڈ پرسن بی آر ناٹ ٹو ڈفرنٹ پیپل, دیٹ از دی سیم. سو آئی ایم اے لیڈر آف مائی سیلف, آئی ایم اے لیڈر آف مائی سیلف. لیکن سوال یہ پیدا ہوگا کہ جو لیڈر ہوتا ہے ہم اس سے مشورہ کرتے ہیں, اس پہ اعتبار کرتے ہیں, اس کی پیروی کرتے ہیں, ہم خود پہ کتنا اعتبار کرتے ہیں,
اپنی کتنی پیروی کرتے ہیں, اپنے وعدوں کو کتنا نبھاتے ہیں, میرے اندر کون سی ایسی چیز ہے جو مجھے انسپائر کرتی ہے کہ میں خود کو فالو کروں, اپنی سوچ کو فالو کروں اور اپنے مقصد کی طرف بڑھوں. تو جو سیلف لیڈرشپ ہے بنیادی طور پہ وہ اس انسان کی اندر کی ذات کے ساتھ منسلک ہے. میں زیادہ سوچنے پہ تو مجبور نہیں کر رہا ہوں آپ کو. یہ بڑی عام سی سادہ سی بات ہے کہ ہم دوسروں سے انسپائر ہوتے ہیں, ہم دوسروں سے مرعوب ہوتے ہیں, ہم دوسروں کی طرف راغب ہوتے ہیں, ہم دوسروں سے رہنمائی چاہتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. لیکن ہم خود سے کتنا انسپائر ہوتے ہیں, ہم خود سے اپنی کتنی پیروی کرتے ہیں, اور ہم اپنی ذات کے اندر جو اطمینان ہے اس کو کس حد تک حاصل کر پاتے ہیں. یہ وہ بنیادی سوالات ہیں جو آج اس سیشن کے اندر میں اس تک کچھ پہنچنے کی کوشش کروں گا, ان کے جوابات کی تک پہنچنے کی کوشش کروں گا. سر اس کو ہم خود پسندی تو نہیں کہیں گے کہ اگر ہم اپنے آپ کو انسپائر کر رہے ہیں, اپنے آپ سے انسپائر ہو رہے ہیں, خود کو فالو کر رہے ہیں, تو یہ تو پھر خود پسندی میں آ جاتا ہے. کیا بات کیا آپ نے, زبردست. یہ اس کی ایک نیگیٹو ایکسٹریم ہے, اس کی ایک پازیٹیو ایکسٹریم بھی ہے, اور میں اس ایکسٹریم پہ پازیٹیو ایکسٹریم کی طرف آپ کو نہیں لے کے جانا چاہوں گا. بیلنس, توازن اور اعتدال, یہ جو رستے ہوتے ہیں یہ بہترین رستے ہیں. سو نہ تو ہم نے خود پسند بننا ہے کہ میں ہی میں ہوں, رائٹ, اور نہ ہی ہم نے اپنے آپ کو ایک بالکل اور طریقے کے ساتھ اپنے اوپر کوئی خول چڑھا لینا ہے کہ جی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, بس کوئی اور ہی ہے. یہ دو ایکسٹریمز ہیں نا, رائٹ, کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, کوئی اور ہی ہے, رائٹ. اس کو جو ہمارے بہت سارے اصحاب, بہت سارے لوگ اس کو اس طریقے سے کہتے ہیں کہ بی یور سیلف, بی یور سیلف, بی دائی سیلف, اپنا مقصد, اپنی زندگی اس کی طرف بڑھ. دیکھیے یہ آپ کسی اور سے انسپائر بھی ہو سکتے ہیں, کسی اور نے بامقصد زندگی جی, اس کا مقصد آپ کو انسپائر بھی کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیڈرز آر آلسو فالوورز, سو پیروی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن بنیادی طور پہ جب ہم پیروی کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کہیں ہم اپنی اصل سے تو دور نہیں ہوتے چلے جا رہے ہیں. اگر ہم کسی کی پیروی کرتے ہیں اور اپنی اصل کے قریب ہو جاتے ہیں تو ایسی پیروی کی تو سبحان اللہ, اپنے اصل کے قریب ہونا ہے نا. کسی کی پیروی کرتے ہیں اور اپنے اصل کے قریب ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب بنیادی طور پہ یہ نکلتا ہے کہ ہم خود کو سیلف لیڈر بنیادی طور پہ بن رہے ہیں. ہم کیونکہ اپنی اصل کے قریب آتے چلے جا رہے ہیں. ہم اپنے اصل کے کتنے قریب ہیں, ہم اپنی ذات کے کتنے قریب ہیں. یہ کچھ سوالات ہیں جو میں آپ کے ذہنوں میں یہ بیج بو رہا ہوں, رائٹ. اپنی ول کو سرنڈر کر دینا یہ بھی کسی کسی کے نصیب کی بات ہوتی ہے. لیڈر کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنی ول کو کہاں پہ کس کے سامنے سرنڈر کرنا ہے, کیونکہ لیڈر بھی فالوورز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, سو میری یہ جو گفتگو ہے اس سے آپ یہ نتیجہ نہ نکالیے گا کہ میں یہاں پر کوئی ایسی بات آپ سے شیئر کروں کہ بس میں ہی میں یا آپ ہی آپ جو ہیں وہ اس میں سے ہم نکل رہے ہوں گے, رائٹ. لیونگ ان این انسپائرڈ لائف, بنیادی طور پہ اپنی ذات کو بہتر بنانا, اپنی ذات کی ذمہ داری کو قبول کرنا اور ہمارے جو رولز ہیں ان کو بہتر طریقے سے پرفارم کرنا, یہ سیلف لیڈرشپ کے زمرے میں آتا ہے. ٹھیک, اچھا, اب میں کچھ یہاں پر آپ کے سامنے نکات جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سیلف لیڈرشپ یا اپنے آپ کو لیڈ کرنے کے قابل ہونا, اس کے اندر کئی چھوٹے چھوٹے سے الفاظ جو ہیں وہ آتے ہیں. مثال کے طور پر سیلف ڈائریکشن, سیلف ڈسپلن, سیلف ڈائریکشن, سیلف ڈسپلن, سیلف موٹیویشن, سیلف اویئرنیس. ٹھیک, اب یہ جتنے بھی میں نے آپ کے سامنے الفاظ بولے ہیں ان کے اندر ایک لفظ مشترک ہے, سیلف. علامہ اقبال کی شاعری کے اندر اگر آپ, اور وہ شاعر مشرق ہیں, صرف ہمارے شاعر نہیں ہیں کہ پاکستان کے قومی شاعر, وہ شاعر مشرق ہیں, بلکہ اس وقت جو دور چل رہا ہے اس کے اندر تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طریقے سے رومی کو فالو کر رہا ہے ویسٹ,
उसी तरीके से साथ साथ अल्लामा इकबाल का पैगाम भी उन तक पहुंचता चला जा रहा है, राइट। बुनियादी तौर पर उनका अगर आप नुक्ता देखें तो वो किस चीज़ के ऊपर है? खुदी, सेल्फ। और वो अनडायरेक्टेड सेल्फ नहीं है, वो अनडायरेक्टेड सेल्फ नहीं है, वो एक शेप्ड ग्रूम्ड सेल्फ की बात करते हैं। खुद जी सेल्फ रिकग्निशन है, प्रॉपर सेल्फ रिकग्निशन, एक गुड सेंस ऑफ सेल्फ, ठीक। और बहुत सारे अशार हैं अल्लामा इकबाल मरहूम के जो हम यहाँ पर आपके सामने पेश कर सकते हैं, जो हमने किताबों में पढ़ रखे हैं, राइट। खुदी को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अब इसके अंदर बुनियादी तौर पे फ़लसफ़ा ये है कि इंसान के खुदी की बुलंदी के अंदर इंसानियत की महराज है। अगर हम सेल्फ अवेयर नहीं हैं, अपने अंदर झाती मार कित्थे फुल ने कित्थे खार, राइट। अगर हम सेल्फ अवेयर नहीं हैं इस यूनिवर्स के अंदर, इस पूरे निज़ाम के अंदर, हम अपने आप को अपने मकाम का सही तायुन अगर नहीं कर पाते हैं तो बुनियादी तौर पर कुछ सवालात जन्म लेंगे ना कि हमारा मकाम है क्या, राइट। कभी कभी तो हम ऐसे मकाम पे होते हैं कि फरिश्ते भी रश्क करें, इंसान ही थे ना वो, राइट। और कभी कभी हम ऐसे मकाम पे गिर जाते हैं कि जहाँ पे ठिकाना जो है वो बहुत गिरा हुआ हमें मिल जाए, खुदा न खास्ता, राइट। तो बुनियादी तौर पर ये जो सेल्फ अवेयरनेस है ये हमें ये सिखाती है, ये बताती है कि ये जो सारा प्रोसेस है इसके अंदर इंसान जो अपने ऊपर मेहनत कर रहे होते हैं लोग, उनके लिए बहुत फल हैं। जो लोग अपने ऊपर मेहनत कर रहे होते हैं उनके लिए बहुत फल हैं। ज़िंदगी के अंदर हम बहुत कुछ हासिल करना चाहते हैं, राइट। और वो सारी चीज़ें जो होंगी वो हमारी ज़ात से बाहर होंगी। मिसाल के तौर पे कुछ लोग जो पढ़ रहे हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि वो ग्रेड्स हासिल ना करें, राइट, इम्तहान में कामयाबी हासिल ना करें, वो पढ़ रहे हैं, अच्छी बात है, उसको पढ़ना चाहिए, ग्रेड्स हासिल करने चाहिए। लेकिन ये जो ग्रेड है ये सिर्फ यही तो ज़िंदगी का मकसद नहीं है, राइट। कुछ कारोबार लोग कर रहे हैं, कारोबार तो ज़िंदगी का मकसद नहीं है, राइट। कुछ लोग दौलत इकट्ठी करने के पीछे लगे हुए होते हैं, दौलत जो है वो तो ज़िंदगी का मकसद नहीं है। तो फिर ज़िंदगी का मकसद है क्या, राइट। दूसरों के लिए जीना, ये किसकी ज़िंदगी का मकसद है? कौन से इंसान की? हम यहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं, क्या हमें यकीन है कि हम भी इंसान हैं? तो क्या ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है? ये होना चाहिए राइट। तो अपने अंदर ज़रा थोड़ा सा अगर हम झाती मार के देखें कि यार अगर हम ये समझते हैं, अगर हमसे मुराद पता नहीं कौन है वैसे तो, लेकिन अगर मैं ये समझता हूँ या अगर आप ये समझती हैं कि इंसान की ज़िंदगी का मकसद दूसरों के लिए जीना होता है, तो मैं भी इंसान हूँ, तो मेरी ज़िंदगी का मकसद भी तो दूसरों के लिए जीना होना चाहिए। लेकिन क्या ये ज़िंदगी का मकसद मैंने अपने आप को बताया है या सिर्फ किताबों में पढ़ा है और लोगों से सुना है? क्या मेरा इसके ऊपर यकीन है? और कितना है? प्रैक्टिकली होता है कि अगर इस चीज़ के ऊपर यकीन है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद लोगों के लिए जीना है, और अगर ज़्यादातर किसी भी मुल्क में रहने वाले लोग लोगों के लिए जी रहे हों, तो ऐसे मुल्क का नक्शा कैसा होगा, ऐसी लोकेलिटी का नक्शा कैसा होगा जहाँ पर लोग एक दूसरे को, जन्नत ही होगी ये, फिर आम दुनिया में इस तरह की लड़ाई फितने फसाद नहीं होंगे। तो क्या आप चाहेंगे कि आपकी ज़िंदगी के अंदर जन्नत की झलक आनी शुरू हो जाए? होनी चाहिए। होती है। आप वेलफेयर के अदारे देखें, होती है वो। वाह क्या बात है। ओल्ड एज होम में जाके देखिए, और ऑप्शन सेक्टर में देखिए, ऑफर होम्स में देखिए, बहुत कुछ होता है। ठीक। सो ये मैडम ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि जहाँ पर तकलीफ़ होती है, ये सारे वो इदारे हैं जो किसी ना किसी तकलीफ़, किसी ना किसी मसले को हल करने के पीछे लगे हुए हैं।
جو دوسروں کے راستوں سے کانٹے اٹھانے پر لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ خود خوش ہیں, رائٹ. اور جو بندہ زندگی میں کہتا ہے کہ بھئی کانٹے کانٹے جو ہے نا یہ میری طرف نہ آئیں اور میں زندگی میں سے صرف پھول اور پھول اور پھول اور آسائشیں جو ہیں وہ اکٹھے کرتا چلا جاؤں یا کرتی چلی جاؤں, تو پھر گڑبڑ ہو جاتی ہے. جی سوال. سر یہ جو سیلف پٹی لوگ ہوتے ہیں, ہاں ہاں خود پہ ہمدردی کر رہے ہوتے ہیں, ہاں ہاں, تو ان کے بارے میں سر آپ کا کیا ہے کہ اس چیز کے بارے میں؟ یہ ساری چیزیں آپس میں لنکڈ ہیں. دیکھیے اس لیے کہ جن لوگوں میں سیلف پٹی کی ہیبٹ ہو, میں نے ہیبٹ کی طرف بھی آنا ہے نا, صحیح بات. جس میں جیلسی کی, حسد کی ہیبٹ ہو, رویہ اس کا ہو کہ وہ لوگوں کو دیکھ کے جل جاتا ہے, کسی کی ترقی دیکھ کے سڑ بن جاتا ہے, تو وہ دوسروں کو کیا لیڈ کرے گا, وہ تو اپنے آپ کو لیڈ نہیں کر پائے گا نا, کیونکہ یہ ایک ایسی جڑی بوٹیاں ہیں جو کہ باغ کا باغ اجاڑ دیتی ہیں. حسد, نفرت, غرور, تکبر, انا, خود پسندی, یہ ایسی چیزیں ہیں جو خود میں نظر نہیں آتی, دوسروں میں بڑی واضح نظر آتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اپنی آنکھ کا بال بھی نظر نہیں آتا, اپنی آنکھ کا شہتیر بھی نظر نہیں آتا, اور دوسری کی آنکھ کا بال بھی نظر آ جاتا ہے, رائٹ. سو جو سیلف لیڈر ہوتے ہیں وہ بنیادی طور پہ سیلف اویئر ہوتے ہیں, اور یہ جو سیلف اویئرنیس ہے بنیادی طور پر یہ انہی ورڈز کے ملنے سے, آپ کی جو سیلف اویئرنیس کی وکیبلری ہے نا, رائٹ, یہ ورڈز اس میں ایڈ ہونے چاہیے. اپنے اندر جھاتی مار, کتھے پھول نے کتھے خار, رائٹ. تو یہ جو پھول ہے آپ کی ذات کے اندر یا کسی بھی اور کی ذات کے اندر یا میری ذات کے اندر, مجھے خود تو پتہ ہو, اور میرے ذات کے جو خار ہیں, جو کانٹے ہیں, وہ مجھے خود تو پتہ ہو, اور پھر میں سیلف لیڈرشپ کروں اور اپنی باغبانی پہ لگوں کہ جہاں پہ کانٹے ہیں ان کو میں نے کہیں غائب کرنا ہے, اور جو پھول ہیں اس کو زیادہ بہتر کرنا ہے. اس کو کچھ لوگ اس طریقے سے کہتے ہیں کہ اگر آپ باغ کی کیئر نہ کریں تو جڑی بوٹیاں اس کو کھا جائیں گی. تو سیلف لیڈرشپ بنیادی طور پہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اس کے بنیادی نکات کے اندر سیلف اویئرنیس بھی شامل ہے, جو بنیادی طور پر میں زندگی کے مقصد کے ساتھ ہم آہنگ کرتی ہے, جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی. تو یہ جو سب باتیں یہاں پہ ہوئی ہیں, اس سے آئی ہوپ کچھ ورڈز آپ کو ملے ہوں گے, اور الفاظ کے جو مجموعہ ہوتا ہے اس کا جتنا انرچ ہوتے ہیں الفاظ ہمارے پاس اپنے جذبات کے لیے بھی الفاظ ہونے چاہیے, پراپر الفاظ. اچھا آگے چلتے ہیں, اور بنیادی طور پر میں آپ کے ساتھ اس وقت جو گفتگو کر رہا ہوں اس کے اندر اب ہم جو سیلف اویئرنیس ہے اس کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اور سیلف اویئرنیس کے اندر ہمارے پاس جو کنیکشن ڈیولپ ہوتا ہے دیٹ از بیسیکلی دی سیلف, ہو ایم آئی اینڈ واٹ از مائی پرپس, جو ہمارا آج کا پہلا لرننگ آؤٹ کم بھی ہے کہ بنیادی طور پر ہم نے اپنے پرپس, جو مقصد ہوتا ہے, مقصد اینڈ دی لائف, اس کے درمیان ایک ہم آہنگی قائم کرنی ہوتی ہے. سو جو مقصد حیات ہے, اور بنیادی طور پہ اس مقصد حیات کے اندر جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے تو ہم نے انسان کی زندگی کے مقصد کی بات کی تھی کہ انسان کی زندگی کا مقصد جو ہے وہ کیا ہے, ویلفیئر, دوسروں کے کام آنا. اگر ہم سب ایک دوسرے, اچھائیاں بانٹنا, اگر ہم ایک دوسرے کے کام آنا شروع ہو جائیں گے, میں آپ کے کام آؤں گا, آپ میرے کام آئیں گے, اس کا مطلب بنیادی طور پہ یہ نکلتا ہے کہ میں آپ کی اچھی خدمت کروں گا اور آپ میری اچھی خدمت کریں گے, کیونکہ میں سیلف سفیشینٹ نہیں ہوں. اس معاشرے میں رہنے والا کوئی بھی شخص سیلف سفیشینٹ نہیں ہے. کسی کو نالج چاہیے, کسی کے پاس نالج ہے, کسی کو شفا چاہیے, کسی کے پاس شفا کا سبب موجود ہے, کسی کو بیماری ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا, کسی کو علم چاہیے وہ عالم کے پاس جائے گا, کسی کو کاروبار چاہیے تو وہ مارکیٹ کا رخ کرے گا. تو بنیادی طور پر یہ جو تمام چیزیں میں آپ کے ساتھ ذکر کر رہا ہوں اس کے اندر ایک قدر مشترک ہے, اور وہ ہے بنیادی طور پہ دی پرپز آف وٹ ایور وی ڈو, جس کے لیے میں کہہ رہا تھا کہ ہم زندگی کے اندر بہت سارے کام کر رہے ہوتے ہیں نا, ہر کام کا کچھ مقصد ہوتا ہے, اور الٹیمیٹلی ساری چیزیں چل کے کسی مقصد کے اوپر اکٹھی ہوتی ہیں, اور وہ الٹیمیٹ مقصد ہم یہ کہہ رہے ہیں جس کے اوپر ہمارا تھوڑا سا ایگریمنٹ ڈیولپ ہو گیا ہے کہ وہ بنیادی طور پر انسانوں کی خدمت ہے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے اچھے طریقے سے رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے اچھے طریقے کے ساتھ رہیں. اب اس کے اندر اختلافات بھی ہو سکتے ہیں, لیکن اچھے طریقے کے ساتھ اختلاف کیسے کرنا ہے اس کو
सीखना चाहिए. हर इख्तलाफ को लड़ाई पे ख़त्म करना ज़रूरी नहीं होता. मैंने इख्तलाफात के बाद दोस्तियाँ भी होती देखी हैं और मैंने दोस्तियों को इख्तलाफात में बदलते भी देखा है. तो जिसने जिस चीज़ को अपना मकसद बनाया हुआ है, राइट, इंसान तो ये लिबादा है ना, और अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते उसकी ज़िंदगी का एक मकसद है, ठीक, और उसमें से हमने अपनी ज़िंदगी को जब मुआशरे की सूरत में रहना शुरू करते हैं तो उसका एक शेड सिर्फ हमने ये डिटर्मिन किया है कि हम एक दूसरे के साथ मिलजुल के खिदमत के उसलूब के साथ रहना शुरू करते हैं, राइट. हम दूसरों को वो देते हैं जो उनके लिए अच्छा है और दूसरे हमें वो देते हैं जो हमारे लिए अच्छा है. इसके अंदर बहुत सारी डिबेट्स हैं. चूँकि ये फ़लसफ़े की क्लास नहीं है इसलिए मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ कि अच्छा क्या होता है और बुरा क्या होता है, और क्या इंसान ये फ़ैसला कर सकता है कि अच्छाई क्या है और बुराई क्या है. लेकिन उससे इस डिबेट में जाए बगैर कुछ चीज़ें तो हमारी जहन में, यहाँ पे सब लोग बड़े बैठे हुए हैं, बच्चे छोटे छोटे नहीं हैं जिनको हमें बताना पड़ेगा कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है. तो अच्छाई और बुराई की परख करने के लिए हमारे पास कुछ मयार मौजूद हैं, और वो मयार जितने बुलंद होते हैं तो हमारे पास वो परख उतनी खरी होती है, उतनी सच्ची परख होती है. और उस पर हमें अपने आप को भी परखना चाहिए इससे पहले कि हम दूसरों को परखना शुरू कर दें, कि उस मयार के ऊपर जो इंसानियत के शर्फ का मयार है, मैं कहाँ पे हूँ, मैं किस मुकाम पे हूँ. और अगर मैं उस मुकाम पे नहीं हूँ जो कि मेरी आइडियल सेल्फ होनी चाहिए, जो मेरा पर्पस के साथ लिंक्ड है, तो फिर मुझे उस तरफ बढ़ने के लिए क्या करना होगा? रिहेबिलिटेशन करते हैं. रिहेबिलिटेशन, राइट. अच्छा, रिहेबिलिटेशन, पिछले दिनों मैं नफ्सियात पे किताब पढ़ रहा था, उसमें एक फ़िक्रा लिखा हुआ था, बड़ा मज़ेदार मुझे लगा, मैं चाहता हूँ कि आपके साथ शेयर कर लूँ. उसमें लिखा ये हुआ था कि आम तौर पे ये जो नफ्सी तरीके इलाज होते हैं, साइकोथेरेपीज़ होती हैं, ये इंसान को माजी के किसी नॉर्मल की तरफ लौटाने की कोशिश कर रही होती हैं. हालांकि बेहतर तो ये होता है कि उसको फ्यूचर के किसी अच्छे साइड के ऊपर लेके जाया जाए, राइट. ये एक फ़िक्रा था जो मेरी नज़र से गुजरा, मैंने आपके सामने रख दिया. इस पर ज़रा सोचिएगा जब आप में से नफ्सियात के जो लोग इसको पढ़ते हैं. जी, अगर आप माइंड करें तो क्या, जब हम केस वर्क करते हैं तो हर चीज़ तो करनी पड़ती है ना. आप पास्ट भी देखते हैं, प्रेजेंट भी देखते हैं, फ्यूचर को भी देखते हैं, तो प्रॉब्लम सॉल्व ट्राई करने की तो कोशिश करते हैं, ज़रूर करते हैं. और जो फ़िक्रा मैंने पढ़ा उसकी जो मुझे समझ आई वो बुनियादी तौर पे ये थी कि साइकोथेरेपी के अंदर अगर हम हर केस को, एंड इट इज़ अ वेरी गुड वर्ड, हमें पेशेंट का वर्ड यूज़ नहीं करना चाहिए, कि हर केस को जब हम, या हर सब्जेक्ट को जब हम ट्रीट, और ये भी वर्ड बड़ा अजीब सा है, जब उसको रिहेबिलिटेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं तो हम इसकी किसी पुरानी हालत पे लौटाने की कोशिश कर बैठते हैं, राइट. और वो भी ये समझ रहा होता है कि पहले मैं अच्छा था, हुन पता नहीं मैनू की हो गया, पहले मैं बड़ी चंगी सा, हुन पता नहीं मैनू की हो गया. उसका भी अपना यही ख्याल होता है. इसका प्रॉब्लम निकला था ना बाहर. हाँ, तो माजी के अंदर हमारे हाल के कुछ मसाइल के क्लूज़ होते हैं, लेकिन जो सियाने हैं वो ये कहते हैं कि what has taken you here will not take you there. कि आपका माजी आपको हाल तक ले आया, आपके साथ जो भी कुछ हुआ, और इसका हल सिर्फ इतना सा है कि माजी में जो कुछ हुआ उसको एक्सेप्ट कर लो, सब्र कर लें. जो मुश्किलात आई माजी के अंदर, उसको हाल के ऊपर तारी करके अपने हाल को मुश्किल नहीं बनाना चाहिए, बल्कि हाल को मेहनत इस तरीके से करनी चाहिए जिसमें किसी की सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है तो ले लें, क्योंकि हम एक दूसरे के लिए ही हैं ना, राइट. अगर मुझे कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आता है, कोई हेल्थ प्रॉब्लम आता है, कोई इकोनॉमिक प्रॉब्लम आता है, कोई स्पिरिचुअल प्रॉब्लम आता है, कोई ऐसा इशू जिसको मैं खुद सॉल्व नहीं कर पा रहा हूँ, तो मुझे अपने से बेहतर इल्म वाले लोगों से रब्ता करना चाहिए ताकि मैं उनसे कुछ सीख सकूँ और अपने आप को बेहतर बना सकूँ. और हम लोग यहाँ पे जिस मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं, मुझ समेत, उसका मकसद भी यही है कि हम अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बना सकें. और सेल्फ लीडरशिप जो है वो इसके अंदर इस तरीके से जुड़ती है कि हम अपने आप को पहचानते हैं, अपने मकसद को पहचानना शुरू करते हैं और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर उस मकसद के साथ कनेक्ट होते हैं.